अस्सलाम वालेकुम। कल कोशीरी के साथ जावेद शाह मंगलम यूट्यूब चैनल पे नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान में इस महीने में निगरां हुकूमत कायम हो जाएगी। अगर इन्होंने इलेक्शन कराने का तैयार किया है तो 8-9 तारीख को ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और नई निगरां हुकूमत कायम हो जाएगी। अब निगरां हुकूमत का काम जो है वो इलेक्शन कराना है। निगरां हुकूमत के लिए मुख्तलिफ नाम आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग में इसमें खींचातानी चल रही है और किसी हद तक ये एक नामों पर मुतफिक होने की कोशिश भी कर रहे हैं, मगर इसमें दूसरे जो इनके छोटी पार्टियां हैं बलूचिस्तान से और यानी कि आप JUI वाले, और ये मुसलसल ये उसमें कह रहे हैं कि भाई हमारा आदमी और फलाना। तो इस हवाले से कुछ नाम मंजर आम पे आए हैं और उन पे कुछ फैसला भी किया गया है, जिनमें हमने माजी के अपने वीडियो लॉग में भी कहा था कि जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी के हवाले से ये कि MQ भी खुश हो जाए और पीपल्स पार्टी का भी उस पर सॉफ्ट कॉर्नर है, तो इस हवाले से इशरत अल-इबाद का नाम भी वज़ीर आज़म के लिए आया है कि अगर ये बात बिल्कुल हकीकत बन जाती है तो इस हवाले से पाकिस्तान की तारीख में वज़ीर आज़म यानी कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का पहली बार ताल्लुक़ रखने वाला, उससे आप कह सकते हैं निगरां हुकूमत में वज़ीर आज़म बनेगा। इस हवाले से अभी फाइनल तो नहीं किया गया है, मगर गैर सरकारी ज़राए के अनुसार ये हतमी फैसले इसमें कुछ ले लिए गए हैं। दुबई की जो बैठक हुई थी इनकी, तो इस ज़मन में इसके अलावा भी और भी लोग हैं, ब्यूरोक्रेट हैं। कुछ ऐसे ब्यूरोक्रेट हैं जो परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत में शामिल थे, जो इनकी हुकूमत में भी शामिल रहे हैं, PTI के भी, जिसमें मोहम्मद मियां सुमरो ये भी वज़ीर थे उनके, तो निजकारी और इसके, तो ये हवाले से इनके नाम भी सामने आए गए। एक बड़े खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं सुमरो फैमिली के, तो माजी में भी वो इस तरह की हुकूमतों में आते रहे हैं और ये इसी तरीके की हुकूमत में ही इक़्तिदार में अक्सर आते हैं। तो इनके जीतने के इम्कानात क्योंकि इलाके से कम होते हैं, पूरे सिंध में पीपल्स पार्टी अपनी नशिस्तें लेती है। एक बहरहाल बड़ा खानवादा है और बड़ा इनका पाकिस्तान बनने से पहले से ही ये लोग सुमरो फैमिली मौजूद है, तो इनका भी एक काबिल यानी कि अमल इनकी हकीक निगरां वज़ीर आज़म बन सकते हैं ये। दूसरे इशरत अल-इबाद जो हैं वो 3 यानी कि जो पीपल्स पार्टी है जो सूबा सिंध की, तो इसके हवाले से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से साफ कर। नंबर 3 इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी वो एक गुड बुक में है इस्टेब्लिशमेंट की भी, यानी कि अगर इस्टेब्लिशमेंट से निगरां हुकूमत के लिए मशवरा लिया जाएगा तो ये कहेंगे कि इशरत अल-इबाद, क्योंकि एक डायलॉग पे भी यकीन रखते हैं और दलाइल से अपनी बात साबित भी करते हैं। वो अक्सर उनकी माजी में भी ये रहा है, बड़े बड़े यानी कि फैसला कौन मुज़ाकरात होते थे तो उनको उसमें शामिल किया जाता था। बहरहाल अब इस हवाले से फ़ाइनल क्या किया जाता है तो ये तो वक्त आने पे पता चलेगा। बाकी पंजाब नून लीग अपना इन दोनों नामों पे नून लीग मुत्तफिक नहीं है। नून लीग अपने नामों पे जो पंजाब से हैं उसमें पहले उन्होंने एक अपनी चाल चली थी इसहाक डार के हवाले से, जो कि काउंटर कर दी गई सख्त तरीके से। वो कहते हैं हमने नहीं, तो बहरहाल ये कहीं ना कहीं से ये बात निकली थी। तो दूसरे अब वो पंजाब से ही वो यानी कि कोई ब्यूरोक्रेट चाहते हैं पंजाब से, तो उसमें उन्होंने फवाद अहमद फवाद का भी नाम लिया और मुख्तलिफ दूसरे लोगों का। तो इस वक्त पीपल्स पार्टी की जो पोजीशन है इसमें जरदारी साहब की वो मजबूत है, तो उन्होंने इस हवाले से अपनी जो नाम दिए हैं उनको काबिल गौर किया जा रहा है और उस पर अमल दरामद की भी कोशिश किया है। 2-4 बड़े बड़े जो PDM के हैं ज़िम्मेदार, फजल रहमान साहब, आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ और दूसरे लोगों से मीटिंग भी हो गई है और इन लोगों ने वहाँ ऑनलाइन नवाज शरीफ से भी रब्ता कायम किया है। और नवाज शरीफ की भी इम्कान ये है कि नवाज शरीफ भी अगस्त के महीने में पाकिस्तान में तशरीफ़ लाने का उनका मतलब गैर तस्दीक शुदा रिपोर्ट है, नून लीग के ज़राए ने बताई है कि वो तशरीफ़ ले आएंगे अगस्त के महीने में। इस ज़मन में इमरान खान की जो पोजीशन है, इमरान खान भी मोहम्मद मियां सुमरो के नाम पे वो भी किसी हद तक राजा रियाज जो उनके एक यानी कि मुनहरिफ ग्रुप जो PTI का मौजूद है उसने उस पर एग्री किया है और उनसे फाइनल मुलाकात जरदारी साहब की अब कल परसों होने वाली है। इसमें शहबाज शरीफ होंगे, राजा रियाज होंगे, क्योंकि उनको ही राज़ी करना था। अपोजिशन तो बहरहाल जो रिकॉर्ड पे अपोजिशन है असम्बली के अंदर वो राजा रियाज की है PTI के हवाले से।
اب اس ضمن میں پی ٹی آئی سے مسلسل جو ان کے منحرف لوگ ہیں ان کو عمران خان نے نکالنے کا سلسلہ ایک شروع کر دیا ہے، اور سندھ سے بھی افراد نکالے گئے ہیں، اور باقی یعنی کہ پنجاب سے بھی نکالے جا رہے ہیں، اور تیزی سے اس پہ عمل درآمد کر رہے ہیں، اور انہوں نے بھی عندیہ دیا ہے کہ میں اگست کے مہینے میں عمران خان کھل کے سامنے آئیں گے اور اپنا وہ کوئی جلسہ کریں گے، یا کوئی یعنی کہ باہر نکل کے یعنی کہ میدان عمل میں آئیں گے وہ۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کس حد تک میدان عمل میں آتے ہیں، ان پہ جو کیسز چل رہے ہیں اس حوالے سے وہ کتنا اس پہ ان کو آزادی دی جاتی ہے، کیا ہوتا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مجھ پہ غیر اعلانیہ پابندی ہے، ایسی ہی پابندی ہے جیسی نواز شریف پہ یا جیسی الطاف حسین پہ ہے۔ تو اب یہ تو وقت بتائے گا۔ بہرحال اب اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو چکی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو بھی فیصلہ لیا جائے عدالت سے لیا جائے، عدالت کے فیصلوں پہ عمل درآمد کیا جائے، اور اس پہ جو بھی سیاسی سرگرمی کرنا چاہتا ہے اس کو عدلیہ کے فیصلوں کا احترام کرتے ہوئے اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھنی چاہیے۔ اسی ضمن میں عمران خان بھی کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے ریٹ داخل کی عدالت میں، تو میری آزادی ظاہر رائے کی بھی ان کے وکلاء ایک طاقتور ان کے وکلاء کی ٹیم ہے جو مسلسل عدلیہ میں ان کے کیس لڑ رہی ہے، اور اس میں بڑے بڑے اہم لیڈر بھی ہیں۔ اس میں اعتزاز حسن نے بھی کل یہ کہا کہ اگر وہ توشہ خانہ کیس میں کوئی اپنا جواب آپ نہیں دیں گے تو ممکن ہے اس میں جو ان کو سزا بھی لگ جائے۔ اعتزاز حسن بھی اپنے تجربے کی روشنی میں جو کہہ رہے تھے۔ تو اس وقت پاکستان میں نگراں حکومت اب جو ہے بننے کے لیے بالکل تیار ہے، اور یہ انشاءاللہ اس مہینے میں پاکستان میں، مگر الیکشن کی ابھی آوازیں تو سن رہے ہیں مگر الیکشن کے ابھی تیاریاں نہیں ہیں۔ الیکشن کمیشن نے کوئی باضابطہ طور پہ اعلان بھی نہیں کیا کہ فلاں تاریخ کو الیکشن ہوگا یا فلاں تاریخ کو نہیں ہوگا یا کیا۔ تو ایک یہ آئینی اور قانونی بحران بھی آ جائے گا کہ نگراں حکومت کا اور موجودہ حکومت کا ایک ٹائم ہوتا ہے، اس کے بعد یہ حکومت ختم ہو گئی، اس کے بعد نگراں حکومت کو اس پہ بنایا جائے گا۔ تو نگراں حکومت نہیں ہوگی تو یہ خلا کون پر کرے گا، یہ بھی کوئی آئینی ترمیم کرنی پڑے گی۔ اور جس طرح ابھی اس موجودہ حکومت نے یہ بھی ایک تنقید کی جا رہی ہے، ایک دن میں انہوں نے کم از کم جو 50-52 کے قریب قانون آرڈیننس پاس کیے ہیں قومی اسمبلی سے، سینیٹ میں کچھ روک دیے گئے ہیں قانون، یعنی کہ اس طرح انہوں نے تابڑتوڑ طریقے سے کیا ہے کہ جس پہ نہ کوئی بحث ہوئی، کہ بحث ہوتی ہے، بحث ہونے کے بعد اس کا ایک نتیجہ نکال کے اس کو بل کو پاس کیا جاتا ہے، مگر نہ کوئی بحث ہوئی نہ کچھ ہو، انہوں نے دھڑا دھڑی یہ پاس کیے۔ اس میں یعنی کہ کچھ عوام کے مفاد میں بھی ہیں، کچھ عوام کے مفاد کے خلاف بھی ہیں۔ اب یہ اسمبلی میں انہوں نے یہ کوشش کر کے کہ ہم یہ بنا دیں کہ اپنے مخالفین کو نشانہ بنائیں، اپنے کو جتنے کیسز چل رہے ہیں اس سے مبرہ قرار دیں، اور کچھ جو ناہل لیگ کے تلواریں لٹکی ہوئی تھی کچھ اس میں، جیسے طلال چودھری نون لیگ کے، اب نواز شریف کا بھی معاملہ کلیئر ہو گیا، تو اس طریقے سے انہوں نے کچھ ایسے قوانین تیزی سے سرعت رفتار سے جس کو کہیں گے منظور کیے، جس پہ یہ ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ سیاسی سوچ رکھنے والوں اس طرح کے مظاہرہ نہیں کرتے، جس کا اظہار آپ نے رضا ربانی نے دیکھا ہوگا، جو انہوں نے ایک سینیٹ میں ایک بل کی کاپی جو ہے انہوں نے پھاڑ کے پھینک دی۔ انہوں نے کہا اس طریقے سے نہیں ہوتا ہے، اس پہ بحث کی جاتی ہے اور بحث ہوتی ہے، اور اس کے بعد کوئی لائحہ عمل نکالا جاتا ہے کہ کس طرح اس بل کو تسلیم کرایا جائے ایوان بالا سے، ایوان زیریں سے، مگر انہوں نے ایک اپنا ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا، تو جس پہ موجودہ حکومت کو قابل تنقید جو ہے نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ صحیح بات ہے کہ ان لوگوں نے غلط اقدام کیا ہے، اور آئندہ آنے والے الیکشن میں یہ چیز بھی ان کے لیے ایک تازیانہ ثابت ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والا جو سیٹ اپ ہے، نگراں حکومت نے اگر الیکشن کرا دیے تو ایک نیا لوگ اقتدار میں آئیں گے جن کو عوام نے پہلے کبھی، جن کی شکلیں وزیر اعظم کے نام پہ کبھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔